बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहू सहला वला सअबा इल्ला मा जअलतहू सअबा। अज़ीज़ भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह की ज़ात से पुरुमीद हूँ कि आप तमाम लोग खैर आफ़ियत से होंगे, और दुआगो भी हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अबदुल आबाद अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आफ़ियत से रखे। जैसा कि आपके इल्म है, आज हमारा जो सबक है, सबक नंबर 5, उसमें जो चीज़ें हम आज पढ़ेंगे वो बहुत ही आसान है, बहुत सिंपल चीज़ें हैं। और ये वो चीज़ें हैं जो आप में से सारे ही लोग समझते हैं। बस कुछ हल्के फुल्के कवायद हैं, हल्की फुल्की कुछ चीज़ें हैं इन यानी उसूलों के हवाले से, जिन्हें आपको समझना होगा, जानना होगा, जो हमारे गोया की तजवीद और कुरान को दुरुस्त पढ़ने के ताल्लुक़ से गोया की जिनकी अहमियत है। आज जो हम सबक पढ़ेंगे, हम जानेंगे कि हरकत क्या होती हैं, तनवीन क्या है, नून साकिन क्या है, या सुकून और जज़म किसको कहते हैं। अज़ीज़ान गिरामी, जब हम हरकत की बात करते हैं तो अरबी ज़ुबान में अ, उसको हरकत कहते हैं, और हरकत 3 होती हैं: फ़तहा, कसरा, ज़म्मा। फ़तहा, कसरा, ज़म्मा, ये 3 हरकत होती हैं। हरकत, इसको हम उर्दू में क्या कहते हैं? मूवमेंट, या मूव करना, हरकत करना, वो इंग्लिश में कहते हैं ना, मूव करना। तो मतलब ये है, मूव करना का मतलब ये है कि किसी हर्फ को अलग अलग तरीक़ों से पढ़ना, अलग अलग आवाज़ों के साथ हर्फ को हरकत देना। जी, हरकत के ज़रिए से, अल्फाज कुरान को या हरूफ कुरान को हरकत देना, मूव करना। तो ये बुनियादी तौर पर 3 हरकतें हैं, जिनको हम उर्दू में ज़बर ज़ेर पेश कहते हैं, और अरबी में फ़तहा, कसरा, ज़म्मा कहते हैं। इन नामों की बुनियादी जो वजह है, वो इन नामों की जो फ़तहा और कसरा ज़म्मा कहे जाते हैं। देखिए, फ़तहा हम तो इसलिए कहते हैं कि फ़तहा का मतलब अरबी में होता है खोलना। जब हम किसी हर्फ पर फ़तहा लगाते हैं, यानी फ़तहा के साथ कोई हर्फ हम अदा करते हैं, तो हमारा मुंह खुल जाता है या मुंह खुला रहता है। जैसे हम कहें आ, तो आ, बा, ता, तो ये आ, बा, ता के साथ आप देख रहे होंगे कि मेरा मुंह खुल जाता है और मुंह खुला रहता है। तो आप भी अगर जब हरकत, यानी हरकत से मुराद फतहा वाली कसरा है, फतहा वाली जो हरकत है, उसको जब आप अदा करेंगे तो आपका भी मुंह खुला रहेगा। आ, बा, ता, सा, जा, इस तरीके से। और कसरा भी जो है, कसरा का मतलब क्या होता है? कसरा यकसरू के माने तोड़ना, और उसी से फिर जो है नीचे करना, भी उसी से माने निकलते हैं, नीचे होना। तो जब हम कसरा कहते हैं, कसरा की आवाज को प्रोनाउंस करते हैं, तो कहते हैं ई, बी। जब किसी हर्फ के ऊपर, किसी हर्फ के नीचे कसरा होता है, तो हम उसको हम कैसे पढ़ते हैं? ई, बी, ती, सी। तो जिसमें जो हमारा मुंह का जाविया है वो नीचे की तरफ हो जाता है, इस कैफियत की वजह से इसको हम कसरा कहते हैं। ठीक है। और दम्मा भी इसीलिए कहते हैं कि दम्मा का मतलब क्या होता है? गोल करना, या जम्मा के माने होते हैं जमा करना या बंद करना, है ना। दम कहते हैं ना, किसी चीज को दम कर देना है, एक से दूसरी चीज में मिला देना। तो जब किसी हर्फ पर दम्मा या पेश होता है, तो हमारा जो होंठ होता है, दोनों होंठ जो होते हैं वो मिल जाते हैं, गोल हो जाता है। आवाज हमारी जो है बिल्कुल गोलाई से निकलती है दम्मा को अदा करते वक्त या पेश को अदा करते वक्त, तो इसीलिए उसको हम दम्मा कहते हैं। और बहुत सारी बातें हो सकती हैं इसकी वजह, तस्मिया या फतहा, कसरा, ज़म्मा कहने की जो वजूहात हैं और भी हो सकती हैं। और तनवीन के माने क्या होते हैं? तनवीन के माने होते हैं नून
بنانا، نون کی آواز پیدا کرنا. تفعیل، عربی میں تفعیل کے وزن پر تنوین کے معنی ہوتے ہیں نون بنانا. لغوی معنی، لنگوسٹک جو میننگ ہوتی ہے اس کے معنی کیا ہوتا ہے؟ تنوین کے معنی نون بنانا. کا مطلب کیا ہوا نون بنانا کا مطلب؟ یعنی کسی حرف کے اوپر جب دو زبر یعنی فتحہ، دو فتحہ، دو زیر یعنی دو کسرہ، اور دو پیش یعنی دو ضمہ، جس کو عربی میں فتحتان، کسرتان، ضمتان بھی کہتے ہیں. تو فتحتان، کسرتان، ضمتان یعنی دو زبر، دو زیر، دو پیش کو ہم تنوین کہتے ہیں. تنوین کے معنی لغوی لنگوسٹک میننگ ہوتے ہیں نون کی آواز پیدا کرنا، نون بنانا. تو ہم جب کسی حرف کے اوپر دیکھتے ہیں کہ دو زبر ہے، دو زیر ہے، دو پیش ہے، تو ہم وہاں پہ نون کی آواز کو بناتے ہیں، نون کی آواز کو کیا کرتے ہیں؟ پیدا کرتے ہیں. اسی لیے اس کو ہم تنوین کہتے ہیں. تو تنوین کو اگر ہم اصطلاحی معنی ایز ٹرم، تجوید کے ٹرم میں ہم کہیں تو دو زبر، دو زیر، دو پیش کو تنوین کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور ایک ہوتا ہے نون ساکن، یعنی ایسا نون جس کے اوپر کیا ہو؟ سکون ہو. ٹھیک ہے. اور سکون کیا چیز ہوتی ہے عزیزان محترم؟ سکون کیا چیز ہوتی ہے؟ سکون جزم، ٹھہراؤ، جزم کو کہتے ٹھہراؤ، ہیں. ہاں، ٹھہراؤ، سکن جو ہے ٹیمپرری سکون ہے اور ایک پرماننٹ سکون ہے. ٹھہراؤ بالکل کو. بالکل. ایک وہ ہم آگے انشاءاللہ دیکھیں گے کہ ایک سکون جو ہوتا ہے وہ ٹمپریری ہوتا ہے، اور ایک سکون جو ہوتا ہے وہ پرماننٹ ہوتا ہے. ایک ریئل سکون ہوتا ہے اور ایک جو ہے وہ ٹمپریری ہوتا ہے، وہ کبھی کبھی سکون ہوتا ہے. لیکن ہمیں اصل سکون دیکھنا ہے. سکون حرکت کا اپوزٹ ہے. حرکت میں کیا ہوتا ہے؟ کوئی حرف ہم موو کرتے ہیں، اس کا جو پرونانسیشن ہے وہ چینج ہوتا ہے حرکت میں. فتحہ میں کچھ ہو گیا، کسرہ میں کچھ ہے، ضمہ میں کچھ ہو جاتا ہے. لیکن سکون کیا چیز ہے؟ سکون میں اس حرکت کو ہم بند کر دیتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر صراط الذین، نا، اب نا ہم پڑھ لیں، نا منہ ہمارا کھل رہا ہے، نون زبر نا، نون فتحہ نا. اب ہم کہیں گے صراط الذین انعمت، تو ان یہ جو نون ہے، ان ہماری آواز کیا ہو رہی ہے؟ ساکن ہو رہی ہے، اسٹاپ ہو رہی، نون کے اوپر ٹھہر رہی ہے. تو آواز کے ٹھہراؤ کو ہم سکون کہتے ہیں. ہماری آواز کسی حرف کے اوپر جب ٹھہر جاتی ہے تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سکون کہتے ہیں، اور اسی کو ہم جزم بھی کہتے ہیں. تو ہمارا جو آج کا یہ سبق ہے، سبق نمبر 5، ہمیں فتحہ، کسرہ، ضمہ کے بارے میں اس سے متعلق کچھ بنیادی چیزیں، بیسک چیزیں جاننا ہے. متحرک حروف کے تلفظ کی جو ادائیگی ہے اس کو بھی جاننا ہے. متحرک کس کو کہتے ہیں؟ میرے خیال سے آپ تمام لوگ، مجھے امید ہے کہ آپ تمام لوگ کاپی پین بھی لے کے بیٹھے ہوں گے کہ کچھ جو ٹرم متحرک ہیں، کمپاؤنڈ، ہاں، متحرک جو ٹرم ہم بتاتے ہیں ان کو نوٹ کر لیا کریں. جی. تو یہاں پہ متحرک کہتے ہیں اس حرف کو جس کے اوپر حرکت ہو. متحرک اس کو کہتے ہیں جس حرف کے اوپر کیا ہو؟ زبر زیر پیش ہو، یعنی حرکت ہو. ٹھیک ہے. مثال کے طور پر با ہے، با. ابھی با کے اوپر کیا ہے؟ کوئی حرکت نہیں ہے، لیکن با کے نیچے زیر یعنی کسرہ ہو جائے گا تو ہم بی کہیں گے. با کے اوپر پیش ہو جائے گا تو ہم کہیں گے بو. تو یہ با، بی، بو متحرک ہو گیا. لیکن اونلی دا نیم آف لیٹر آف با جو ہے اس کو ہم خالی با کہیں گے کسی بھی حال میں. جیم ہے مثال کے طور پر، جیم، حرف جیم. اب جیم کے اوپر اگر فتحہ ہے تو ہم کیسے پڑھیں گے اس کو؟ ہم کیا پڑھیں گے اس کو؟ جا. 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 اور کسرہ ہوگا تو جی، جی. اور ضمہ ہوگا تو جو. تو یہ جا، جی، جو. کیا مطلب ہے؟ میں یہاں پہ جو میں بتانا چاہ رہا ہوں اہداف میں، کہ متحرک حروف کے تلفظ کی ادائیگی کا طریقہ، یعنی جب کسی حرف کے اوپر فتحہ، کسرہ یا ضمہ آ جاتا ہے تو اس وقت اس حرف کے اندر تبدیلی کیسے واقع ہوتی ہے، اس کا پروناؤنسیشن کیسے ہوتا ہے، تلفظ کیسا ہوتا ہے، وہ بھی گویا کہ ہمیں جاننا ہے. حرکات کے ساتھ تلفظ مختلف ہوتا ہے، یعنی جب زبر ہوگا تو اس کا تلفظ الگ ہوگا، زیر ہوگا تو اس کا تلفظ کچھ اور ہوگا، اور پیش ہوگا تو اس کا پروناؤنسیشن جو ہے
الگ ہوگا۔ اسی طریقے سے ہم یہ جانیں گے کہ حروف پر آنے والی 5 علامتیں ہیں وہ کون کون سی ہیں، تو اس کے بارے میں بھی انشاءاللہ آپ کو اس سبق میں چیزیں بتائی جائیں گی۔ یہ سبق بہت آسان ہونے والا ہے اور آج کے آج ہی یہ سبق انشاءاللہ ختم ہوگا۔ اس میں کوئی ایسی چیز باہری برکم نہیں ہے کہ جس کے لیے ہم 2 دن لگائیں۔ آئیے سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں فتحہ۔ فتحہ کے تعلق سے کچھ بیسک اور بنیادی چیزیں ہمیں ذہن میں رکھنا ہے۔ فتحہ کے معنی جیسے میں نے آپ سے کہا کہ کھولنا۔ فتحہ کی شکل ہمیں جاننا ہے۔ فتحہ کی شکل کیا ہوتی ہے؟ اوپر حرف کے اوپر ایک کراس ترچھی لائن، اس کو جو ہے کمپیوٹر لینگویج میں، کمپیوٹر کی کی بورڈ میں اس کو ہم کہتے ہیں، جو کون سا کراس نشان ہوتا ہے وہ جی کیا ہوتا ہے بیٹا؟ کراس لائن جو ہوتی ہے اس کو کیا بولتے ہیں؟ سلیش، سلیش بولتے ہیں نا، ہے نا؟ سلیش لائن جی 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 ہمارے سلیش بولتے ہیں اس کو، کمپیوٹر والے جو لوگ ہیں جو بتائیں۔ تو یہ سلیش۔ فتحہ کی جو پکچر اوپر بنی ہے، یہ تو ایک کراس جو لائن ہوتی ہے، ترچھی لائن جو ہوتی ہے، اس کو تو ہمیں اس کی پکچر کو جاننا ہے۔ پھر فتحہ کے معنی ہم نے جان لیے، فتحہ کی ادائیگی کو ہمیں سمجھنا ہے۔ مثال کے طور پر ہم جیم کے اوپر جب فتحہ رکھیں گے یا فتحہ لگائیں گے تو پڑھیں گے جا، جا، اور منہ اوپر کی طرف کھلنا چاہیے، آواز لمبی نہیں ہونی چاہیے۔ آواز لمبی نہیں ہونا چاہیے مطلب کیا ہے؟ جا، جیم فتحہ جا، سین فتحہ سا، ایسا نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ جیم فتحہ جا۔ یہاں میں نے کچھ مثالیں لکھی ہیں، دیکھیں، حمزہ فتحہ ا، ہا فتحہ ہا، عین فتحہ ع۔ اب یہاں دیکھیں ملا کے ہم نے حروف لکھے ہیں، و را دا، ورد، و ز را، وزر۔ اب اس کو اگر کوئی پڑھے وراد، وراد، تو را کو کھینچ رہے نا، تو یہ را کو کھینچنا کیا ہو جائے گا؟ غلط ہو جائے گا۔ ورد، ورد، وزر، وزر، ذرا، ذرا، اکل، اکل، ہے نا؟ سراج بھائی ذرا پڑھ کے بتائیے، ایک لائن آپ پڑھیے، جی، یہ والی لائن پڑھیے۔ ورد، ورد، وزر، وزر، درع، درع، نہیں، یہ زرع، نہیں ہے، ذرا نہیں، یہ حمزہ ہے، ذرا، درع، جی ہاں، یہ زرع، ہے، یہ ہے، جی جی، زرع، زرع۔ زرع، درس، درس۔ چلیے نیکسٹ کوئی دوسرا آدمی پڑھے، انظار الحق آپ پڑھیے نیکسٹ والی لائن۔ ضرب، ضرب، دیکھیے تھوڑا سا آپ نے ضرب تھوڑا سا کھینچ دیا نا، کھینچنا نہیں ہے، اس کو لینتھ ضرب، نہیں دینا ہے۔ جی جی، ضرب، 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 ہاں ضرب، گڈ، شرع، ہاں شرع، شرع، گڈ، وقب، ماشاء اللہ، حشر، قسم۔ گڈ۔ اچھا اس کے بعد عبد العزیز آپ پڑھیے، تیسری لائن آپ پڑھیے۔ كتب، كتب، قرأ، قرأ، أكل، قاف نکالنا ہے نا، قاف، قرأ، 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 جی، أكل، أكل، ذهب، ذهب، زعم، زعم۔ ویری گڈ۔ ابھی ہم آپ جو حروف نکال رہے ہیں اس پہ میں گفتگو نہیں کروں گا، وہ غلط نکل رہا ہے، ایسے اصل چیز کھینچنا نہیں ہے۔ کلثوم علی آپ پڑھیے لاسٹ والی لائن۔ میں پڑھوں کلثوم مولانا؟ علی، ہاں ایک منٹ، کلثوم علی آپ پڑھیے۔ زینب حسن آپ پڑھیے یہ چوتھی والی لائن۔ جی، حضر، وصل، نظر، افل، کسب۔ گڈ۔ تو میرے خیال سے یہ چیز سمجھ میں آ گئی آپ لوگوں کو کہ یہ جو زبر ہے اس میں بعض لوگ کیا کرتے ہیں کہ اس کو کھینچ دیتے ہیں، جیسے مثال کے طور پر پڑھیں گے
कोई सूर्य आप पढ़िए मिसाल के तौर पर। मिसाल तो पढ़ेंगे वो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन को हम पढ़ेंगे, बाज़ लोग पढ़ते हैं जैसे अल्हम्दुलिल्लाह या लिल्लाही रब्बिल आलमीन, ही को ज़ेर को खींच देते हैं, है ना। इसी तरीके से सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम, अनअमता अलैहिम, बहुत सारी मिसालें ऐसे सुनने में मिलता है हमको कि बाद लोग थोड़ा सा उसको खींच देते हैं। तो हमें मेन चीज जो इसमें सीखनी है आज के सबक में कि फतहा को खींचना नहीं है। और इसी तरीके से अगली स्लाइड में आपको कसरा भी मिलेगा, कसरा को भी खींचना नहीं है। नेक्स्ट स्लाइड में इंशाल्लाह आप कसरा भी देखेंगे इसी तरीके से। तो फतहा के ताल्लुक से जो चीजें थी वो आपके सामने आ गई। अब जो अगली चीज है वो क्या है? कसरा है। कसरा का मतलब क्या है? कसरा भी जो ऊपर क्रॉस लाइन थी वो कसरा का नीचे मतलब डायगोनल ई। लाइन की स्टाइल में नीचे जो होती है उसको हम कसरा कहते हैं। तो हमें कसरा की शक्ल को, उसकी पिक्चर को जानना है। फिर कसरा की आवाज को, कि जब किसी हर्फ के नीचे कसरा होगा तो उसको हम कैसे पढ़ेंगे, उसका प्रोनाउंसिएशन क्या होगा? जी, ई, बी, मी, ली, ऐसा होगा। और तीसरी चीज यहां पे जो लिखी है मैंने ये वाली, क्या कि कसरा की अदायगी, उनका जो प्रोनाउंसिएशन होगा, रिसाइटिंग कैसे, उसको रिसाइट कैसे करेंगे, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसकी हमें मशक करना है, उसकी हमें मशक करना है। तो अब अगली स्लाइड में उसकी हम मशक करेंगे इंशाल्लाह। चलिए, तो इस्माइल पढ़िए पहली लाइन। पहली लाइन क्या? हाँ, पहली लाइन पढ़िए। इबिली, वेरी गुड, माशाल्लाह। आरिमी, हाँ, इरामा, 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 हफिजा, माशाल्लाह, काबिदी। वेरी गुड। ठीक है, अब्दुल हमारे आप पढ़िए, अब्दुल हकीम साहब। जी। वारिसा, हबीता, शराबा, शरीबा, दाहिका, शरीबा, शरीबा, जी। शरीबा, दाहिका, रकीबा। गुड। अब तीसरी लाइन कोई बहन पढ़े हमारी? सालिहा आप पढ़िए, तीसरी लाइन आप पढ़िए। हजीना, तबीआ, रदिया, गदीबा, खतीफा। गुड। मिशकात आप पढ़िए। फरीहा, हजीरा, नहीं, हमीदा। नहीं, यहां पे मैं रोकूंगा। फरीहा हो गया, देखिए, फरीहा नहीं, फरीहा, फरीहा, री को जल्दी पढ़ना है जी। फरीहा, गुड। हजीरा, हाँ, हमीदा, गुड। लबीसा, शहीदा। समझ गए ना? तो आप देखिए कि ना फा को जबर खींचना है, फा के जबर को भी नहीं खींचना, और रा के जेर को भी नहीं खींचना, ना फा री दोनों भी नहीं, फरीहा ऐसे पढ़ना है। तो ये चीज भी हमें समझना है ताकि हम कुरान पाक की तिलावत के वक्त इस चीज को मलहूज रखें। और बाज वक्त होता क्या है कि हमारा कभी जब जबर को या जेर को पेश को हम खींच देते हैं ना, तो उससे मीनिंग बदल जाने का भी खतरा होता है, माने बदल जाते हैं, लहने जली वाक़ हो जाता है। अब आइए इसी तरीके से जम्मा। अब दम्मा किसको कहते हैं? हम उर्दू में उसको पेश कहते हैं। उर्दू में उसको हम क्या कहते हैं? पेश, पेश कहते हैं। और जम्मा की जो आवाज और अदायगी है उसकी भी हमें मशक करना है और उसको समझना है। ये अंग्रेजी में जिससे किसी उस किसी दो तीन लेटर के बीच में यू की आवाज कैसे आती, जैसे लुक है, बुक है, टुक है ना, तो इसमें कैसे आवाज आ रही, इसी तरीके से दम्मा की आवाज होती है। बू है, कुतुबू है, रसूलू है, हुजू है, आगे मिसालें इस तरह की आपको इंशाल्लाह मिलेंगी। इसमें भी हमें क्या चीज करना है? फतहा कसरा, जम्मा फतहा कसरा की तरह इसकी भी आवाज को हमें लंबा करना है कि नहीं करना? लंबा आवाज खींचना लंबा सर, नहीं खींचना करना। है। नहीं करना। अब मिसाल के तौर पर कोई अंग्रेजी में लूक है, क्या है? लूक, एल डबल ओ के, लूक,
تو آپ ہنسیں گے اس کے اوپر نا، کہیں گے بھائی لوپ کیسا پہ آدمی دے ہے۔ گا نا آدمی. ہاں تو غلط ہو گیا جی۔ بک بک کو کہے گا بی ڈبل او کے، بک تو کہے گا بوک، بھائی یہ میرا بوک دے دو، تو ظاہر بات ہے کہ ہمیں ہنسی آئے گی اس کے اوپر۔ لیکن ہم اگر قرآن پاک پڑھتے وقت اگر ہم جو ہے مثال کے طور پر ہم کہیں کتب ہے نا، فیہا کتب قیمہ ہے، ہم کہیں کتب قیمہ، تو ہم نے ضمہ کو کیا کر دیا، لمبا کر دیا۔ تو یہ تو انگریزی میں تو چلیے ٹھیک ہے، ہم ایک ہماری مسٹیک سے ایک دو لوگ ہنس سکتے ہیں، لیکن قرآن کی غلطی سے تو معنی بدل جاتے ہیں نا، اور وہ جو ہے اللہ کی ناراضگی کا بھی سبب ہے۔ انگریزی غلط بولیں گے، دنیا کی کوئی بھی زبان ہم اگر غلط بول رہے ہیں تو وہ اللہ کی ناراضگی کا سبب تو نہیں ہے نا۔ اللہ کے پاک کلام کو تو ہم غلط نہیں پڑھ رہے، اور جب اللہ کے پاک کلام کو غلط پڑھ رہے ہیں تو بھلے کوئی نہ ہنسے، لیکن وہ ہمارے لیے تکلیف کی چیز ہوگی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ہم کلام غلط پڑھ رہے ہیں اور اللہ کے گویا کہ ہم غضب کے مستحق ٹھہر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بہرحال اس بات کی توفیق دے، سمجھنے کی توفیق دے کہ جو غلطیاں ہیں اس کو ہم درست کریں۔ تو انگریزی میں جیسے یو کی آواز ہوتی ہے، عربی میں بھی ویسے ہی ہم ایک جب پیش ہوتا ہے تو ہم اس کو کیسے پروناؤنس کرتے ہیں، آواز ضمہ کی کیسی ہونی چاہیے، وہ ہمیں دھیان رکھنا ہے۔ مثال کے طور پر اس سلائیڈ میں آپ دیکھیے مثالیں، او کو لو، او کو لو، جو روزی، اچھا پڑھیے کوئی، زینب غوثیہ آپ پڑھیے۔ زینب غوثیہ، زینب اور کلثوم آپ دونوں ایک ہی جگہ سے جوائن کرتی ہیں، آپ دونوں بہنیں، اور میرے پاس مجھے ایسا محسوس اگر ہوتا ہے کہ آپ جوائن کرنے کے بعد کہیں اور بزی ہیں اور دو تین بار آپ آواز میں رسپانس اگر نہیں کرتی تو میں یہ سمجھ لیتا ہوں کہ آپ جو ہے کلاس میں نہیں ہے، تو میں یہاں سے ان کو پھر ریموو کر دیتا ہوں۔ اب میں ایک بار اور آواز دوں گا، اس کے بعد معذرت کے ساتھ میں آپ کو ریموو کر دوں گا یہاں سے، ٹھیک ہے؟ کچھ جواب دیجیے، غلط جواب دیجیے، صحیح دیجیے، وہ پرواہ نہیں، لیکن جب میں پوچھا کروں تو پلیز جواب ضرور دیا کیجیے۔ زہرا ارشد آپ پڑھیے ایک لائن اوپر والی۔ سلام. كيف الحال؟ الحمد لله شيخ. عساكم ان شاء الله بخير. الحمد لله. بند کیجیے شو اخباركم؟ الحمد میوٹ لله. کیجیے۔ اموركم تمام ان شاء الله. الحمد لله. پڑھوں؟ جی حسن زہرا ارشد پڑھیے۔ اکلو، جوروزی، گڈ۔ سورورو، ہورومو، کوتبو۔ ٹھیک ہے، پڑھتی جاؤں؟ نہیں عبد الحکیم صاحب پڑھ چکے ہیں، اور ابو بکر بھائی دوسری لائن پڑھیے۔ یہ حضو، فروتو، حمورو، صحف، جروف. ویری گڈ۔ اچھا نذرانہ خان تیسری لائن پڑھیے۔ جی، اموری، رسولو، نوزوری، دسورو، نہیں، دوسوری، شعوری۔ جی شمیم بہن آپ پڑھیے نیکسٹ۔ جی جی سر، زبوری، حسنا، غفیری، غفوری، زفوری۔ غفوری، علوما، وقدی۔ چلیے کلثوم علی آ گئی ہے، واپس آ گئی کلثوم علی اور زینب غوثیہ۔ جی کلثوم آپ کو میں آواز دے رہا تھا، آپ نے رسپانس کیوں نہیں کیا، جواب کیوں نہیں دیا؟ آپ نے سنا تھا میں پکار رہا تھا، آپ نے سنا تھا؟ میں نے سنا تھا لیکن نیٹ ورک نہیں، آواز نہیں آ رہی تھی کلیئر۔ نہیں کلیئر نہیں آ رہی تھی وہ تو ایک ٹھیک ہے، لیکن کچھ تو آپ آواز دیکھیے، یہاں سے مجھے لگنا چاہیے کہ آپ کلاس کو جوائن کیے ہوئے ہیں، مجھے ایسا لگنا چاہیے، ایسا نہیں کہ میں پکارتا رہوں اور آپ کی طرف سے کوئی رسپانس نہ ہے۔ چلیے لاسٹ والی لائن پڑھیے، اس کے بعد غوثیہ آپ تیار رہیے گا، آپ سے پڑھوانا ہے۔ جی لاسٹ والی لائن پڑھیں، کیسے پڑھیں گے؟ جی لاسٹ والی لائن پڑھنی ہے؟ ہاں لاسٹ والی، یہ والی۔
शुहुबु, जुबारा, नुफिहा, खुलिका, हुदिया। हो दिया। इसमें ये मैं दिया। प्रैक्टिस क्यों करवा रहा हूँ कुलसुम, जरा प्लीज एक्सप्लेन कीजिए, क्या मकसद है इसको पढ़ाने का, ये बताने का? जरा समरी मालूम नहीं। कीजिए। मालूम नहीं, इसका मतलब आप क्लास में नहीं थे, ऐसा नहीं किया कीजिए, ठीक है ना? क्लास में रहा कीजिए। आप जो क्लास का टाइम है 1 घंटे का, उसमें आप रहिए। आपके जो शेड्यूल है, जो भी चीज़ें हैं, उसको आगे पीछे आप करके काइंडली क्लास में रहा कीजिए, बात सुना कीजिए, ठीक है ना? हम ये बता रहे थे कि फतहा, कसरा, दम्मा, जिसको हम उर्दू में ज़बर ज़ेर पेश कहते हैं, उसको हम कैसे प्रोनाउंस करते हैं, उसको अदा करने का तरीका क्या है। तो फतहा कहते हैं, फतहा पढ़ते वक्त हम आवाज़ को लंबा नहीं करेंगे, जैसे बा फतहा, बा नहीं कहेंगे, बा कहेंगे। बा बा जेर बी को हम बी नहीं कहेंगे, बी कहेंगे। और बू को हम बू नहीं कहेंगे, बल्कि बू कहेंगे। तो ये इसी टॉपिक पे बात हो रही थी, आप रिकॉर्डिंग सुनेंगी ना, तो इंशाल्लाह फिर वो चीज़ क्लियर हो जाएगी। तो उम्मीद ये है कि आप क्लास में कंटिन्यू रहा करें और बात को गौर से सुना करें। जी, अब और आइए जो एक अगली चीज़ है। जी, एक बात बोलनी थी। हाँ जी, बताइए। नेटवर्क बहुत होती है यहाँ, जैनब का भी हो रहा है, लीव हो रही है, वो ज्वाइन हो रही है, और मेरा भी होता है। देखिए, कुछ देर के लिए लीव, आप तो मुस्तकिल ऑनलाइन मुझे दिख रही हैं। अब आपकी पूरी आवाज, जितनी देर मैं आपसे बात कर रहा हूं, आप मुझसे बात कर रही हैं, और मेरी क्या, आपने कितनी % बात सुनी, वो कम से कम बताइए। अभी से लेके तकरीबन मुझे आधा घंटा हो गया, कितनी बात सुनी, कुछ ब्रीफ कीजिए। देखिए, नेटवर्क की खराबी का मुझे भी इल्म है, अंदाजा है, ऐसा नहीं है कि आपने कुछ बात ही नहीं सुनी। आप क्लास में रहेंगे, कभी कभी कट जाने वाली बात अलग है, लेकिन मुस्तकिल आवाज़ देने के बावजूद भी आपको ऑनलाइन में देख रहा हूँ, आप सामने नाम आपका मौजूद है, और आप फिर रिस्पांस नहीं करेंगे, फिर आप कहेंगे नेटवर्क नहीं है। तो नेटवर्क, एक ये होता है कि आपने अनम्यूट किया और आपकी आवाज़ नहीं आ रही, लेकिन आप म्यूटेड हैं, और आपको मैं आवाज़ दे रहा हूँ, पुकार रहा हूँ, आप म्यूटेड हैं। तो आप अनम्यूट तो हो, कम से कम अनम्यूट होने के बाद आपकी आवाज़ नहीं आ रही, तो मुझे लगेगा नेटवर्क की प्रॉब्लम है। तो जहां आपका उज्र काबिल कबूल होगा, वो मैं कबूल करूंगा मेरी बहन। कतई आप इस तरह का उज्र मत पेश कीजिए जो मैं कबूल ना कर सकूं। चलिए आगे देखिए। तनवीन, तनवीन जैसा कि मैंने आपसे अर्ज किया, 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को कहते हैं। यहां पर तनवीन जो है, जो शक्लें आपकी आपके पास यहाँ पे मौजूद हैं, देखिए, मीम के ऊपर जब ज़बर आता, 2 ज़बर आएगा, यानी फतहतान, अरबी में उसको हम फतहतान कहते हैं। 2 ज़बर को हम क्या कहते हैं? फतहतान, यानी 2 ज़बर। जब अरबी में 2 ज़बर होगा, तो उसके बाद आपको अलिफ लिखा हुआ मिलेगा। क्या लिखा हुआ मिलेगा? अलिफ। जैसे मिसाल के तौर पर देखिए, यौमन है, ये यौमन, मीम के ऊपर क्या है? 2 ज़बर, और 2 ज़बर के ऊपर क्या के बाद क्या लिखा हुआ है? अलिफ भी लिखा हुआ है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है अज़ीज़ान गिरामी, कि जब हम 2 ज़बर के ऊपर वक्फ करते हैं, 2 ज़बर के ऊपर वक्फ यानी स्टॉप करके पढ़ते हैं, तो हम अलिफ के साथ पढ़ते हैं, ठीक है? अलिफ के साथ पढ़ते हैं। यौमा, यौमन पे हम वक्फ करेंगे, तो कैसे पढ़ेंगे? यौमा, यौमा। इसलिए यहाँ पे फतहतान के बाद क्या लिखा जाता है? अलिफ लिखा जाता है। 2 ज़ेर यौमिन में देखिए क्या है? 2 ज़ेर है, तो यौमिन। मीम के ऊपर यहाँ दम्मा लिखा है, अरबी में हम दम्मा कहते हैं, दाद मीम हा, दम्मा। यौमुन, यौमुन, इसमें क्या है? 2 दम्मा है, 2 पेश है, तो यौमुन पढ़ेंगे इसको। जी ठीक है जी। किसी 2 ने कुछ ज़ेर पे अगर वक्त, यौम, हाँ, अच्छा सवाल किया आपने। इस पे हम जब वक्फ करेंगे यौमिन और यौम पे, यौमुन तो हम यौम पढ़ेंगे, दोनों दोनों हालत में यौम। यौमिन को भी यौम पढ़ेंगे, यौमुन को भी यौम पढ़ेंगे, लेकिन जब यहाँ ज़बर, 2 ज़बर के ऊपर रुकेंगे, वक्फ करेंगे, तो यौमा पढ़ेंगे। ये कायदा है इसका।
اب یہ کہیں کہیں الف لکھا ہوا ملے گا آپ کو، اور کہیں کہیں کچھ ایسے الفاظ ہوں گے جہاں الف لکھا ہوا نہیں بھی ملے گا. مثال کے طور پر ابو بکر بھائی کوئی مثال بتائیے جہاں پہ الف نہ بھی ہوگا تو پڑھیں گے ہم الف کے ساتھ. جی تون ہے، تون میں الف نہیں ہے، لیکن ہم وقف کریں گے تو سورہ نساء میں ہے نا ایک آیت، اس میں الف پڑھتے ہیں، حمزہ ہے اس میں، الف آگے الف نہیں ہے، تو ہم لوگ اس وقف ٹائم پڑھتے ہیں الف. سورہ نساء میں جی بہرحال وہ آیت یاد ہے تو بتائیے. جی شمیم بہن. جیسے آخر میں گول والا تا آ جائے، تائے تانیس، اور اس پہ اگر دو زبر ہو تو پھر ہم آگے بات آ الف رہی، نہیں ہاں لگا ہوگا، الف ہاں نہیں وہ لگا آگے جو ہوگا، ہے لیکن ہم پڑھیں گے اخوتا. پڑھیں گے. ہاں اسی وہ طرح آگے بات آ رہی. السماء، یعنی آپ حمزہ بہت پہ اگر دو زبر آپ آگے کی چیز بتانے لگتی، وہ آگے انشاءاللہ بات آئے گی. کہ اچھا یہاں اچھا میں خالی یہ بتا رہا ہوں فی الحال کہ جب جی کسی حرف کے اوپر دو زبر ہوگا تو ہم الف کے ساتھ پڑھیں گے. ایکسیپشنل چیزیں جو ہیں آگے آئیں گی انشاءاللہ. اچھا آگے دیکھیے، آگے والی سلائڈ میں وہ چیز آ رہی ہے. اب یہاں پہ جو چیز لکھی وہ یہ کہ تنوین ایک ساکن نون کی طرح ہوتا ہے. تنوین ایک ساکن نون کی طرح ہوتا ہے. کیا مطلب ہے؟ تنوین ایک ساکن نون کی طرح ہوتا ہے، یعنی فتحتان دو زبر جو ہے اس میں ہم آواز جب ان بن تن تو کیا ہے، ایک نون ساکن کی آواز آتی ہے. یعنی میم نون زبر من اور میم دو زبر من، میم نون زبر من اور میم دو زبر من، دونوں کیا ہوتا ہے؟ دونوں سیم ہوتا ہے نا. میم دو زبر من اور میم نون زبر من. تو یہاں پہ تنوین ایک ساکن نون کی طرح ہوتا ہے، یہ ہمیں سمجھنا ہے. اور یہ اس کے کچھ جو ہیں فارمز ہیں، اس کی جو شکلیں ہیں وہ بھی ہمیں دیکھنا ہے. اور اس میں کچھ قواعد ہیں وہ دیکھ لیجئے، کچھ رولز ابھی ہماری شمیم بہن نے بھی بتایا. تنوین پر وقف کی کچھ اور صورتیں، ایک تو میں نے صورت آپ کو یہ بتائی کہ اگر تنوین کے اوپر دو زبر آ رہا ہے تو ہم اس کو الف کے ساتھ پڑھتے ہیں. جیسا مثال میں نے بتایا آپ کو. اور پھر یہاں سامنے دیکھیں صفن، صفن ہے تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ صفن صفا. ابدن کو ہم پڑھتے ہیں ابدا، حطمن کو حطما، حکیمن کو حکیما. ٹھیک ہے. لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، کیسا ہوتا ہے کہ گول تا کے اوپر دو زبر ہوگا، گول تا کے اوپر، تو اس کی صورت جو ہے آگے آئے گی انشاءاللہ، ہم آپ کو بتائیں گے. آگے دیکھیے یہاں جو مثال آپ کو دکھ رہی ہے بن، با نون زبر بن، یہ دکھ رہا ہے یہاں پہ. اب اس کو ہم پڑھتے کیسے؟ اس کو ہم پڑھتے دونوں ایک طرح، لیکن شکل اس کی با کے اوپر دو زبر بنے ہوئے ہیں. جیم دو زبر جن اور جیم نون زبر جن، دال نون زبردن، دال دو زبردن، دونوں کا جو ساؤنڈ ہے وہ کیا ہے؟ سیم ہے. تو ہمیں یہ چیز سمجھنا ہے. اچھا اب جو ہے آپ یہ دیکھیے کہ تائے تانیس، جس کو میں نے گول تا کہا، گول تا کیا چیز ہوتی ہے؟ اس کو ہم تائے تانیس کہتے ہیں. تائے تانیس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ گول تا وہ تا ہوتی ہے جو مؤنث کے لیے، فیمیل کے لیے یوز ہوتی ہے نا، فیمیل کے لیے یوز ہوتی ہے ہمیشہ. اس کو تانیس کی تا کہتے ہیں، معاف کیجیے گا. تو اب جیسے مطہراتن، وسیلتن وغیرہ جو ہے نا، یہ جو گول تا ہوتی ہے، جب وہاں پر ہم وقف کرتے ہیں تو مثال کے طور پر ہم پڑھیں گے کیا چیز، جیسے ہم تا کے اوپر دو زبر والی مثال آپ بتائیے کوئی، تا کے اوپر دو زبر ہوں، تا کے اوپر دو زبر ہوں. جیسے یہ مطہراتن ہے، خیر یہاں پہ ضمہ لگا ہوا ہے، یا آپ کہیں کہ خطوتن ہے نا. تو اب ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ خطوتا پڑھیں گے، کیونکہ میں نے کہا نا دو زبر کے بعد دو زبر پہ اگر وقف کریں گے تو الف کے ساتھ پڑھیں گے. تو مطہراتن کو ہم مطہرتا پڑھیں گے نہیں، یہ سر یہ ہے نا، ایکسیپشن ہے. نحلتن ہے نا، آت الرحلتن، ویری النساء گڈ. صدقاتہن نحلتن ہے. ہاں
रिहलतन, बिल्कुल सही। अब निहलतन। रिहलतन को हम पढ़ेंगे रिहला, रिहला। फिरकतन को हम पढ़ेंगे फिरका, खुतवतन को हम पढ़ेंगे खुतवा। ठीक है, बात समझ में आ रही है ना? तो ये जो ता है, ये वाली ता जिसको हम ताए मुदव्वरा कहते हैं, गोल ता कहते हैं, इस पर जब हम ठहरेंगे तो हमेशा हा की आवाज आएगी, मुतहहारा। अच्छा, खाली दो जबर नहीं, दो जबर हो, दो जेर हो, दो पेश हो, एक जबर हो, एक जेर हो, एक पेश हो, एक जबर हो, एक जेर हो, एक पेश हो, दो जबर हो, दो जेर हो, दो पेश हो। हर हालत में गोल ता को वक्फ की सूरत में हम क्या पढ़ेंगे? हाँ हा, पढ़ेंगे, हाँ हाँ पढ़ेंगे। पढ़ेंगे। हाँ साकिन बिल्कुल, हो जाएगा। हा साकिन हो जाएगा। खुतवतुन को खुतवा, हामियतुन को हामिया, अलकारिअतु को अलकारिआ, मुतहहरतुन को मुतहहरा, वसीलतुन को वसीला। अभी रिहलतन अबू बकर भाई ने बताया, रिहलतन को रिहला, रिहलतान ही पढ़ेंगे, है ना? इस तरीके से बहुत सारी मिसालें आपके सर सामने कुरान मैं में बोलूं? आप तलाश करेंगे तो मिलेंगी। जी सर लेकिन बोलूं अल सर? क़ारिअतु मल क़ारिआ बोलते हैं ना? हाँ, अल कारिअतु मल कारिअतु है वो असल में, जी। यानी अल कारिअतु दो बार आया, अल कारिअतु मल कारिअतु। तो अब हम जब पढ़ते हैं तो अल कारिअतु इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि वहां पर स्टॉप नहीं कर रहे हम। जी मल सर कारिअह इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि वहां पर हम रुक रहे हैं। अगर वहां पे भी नहीं रुकेंगे तो हम दोनों भी तू पढ़ेंगे, अल कारिअतु मल कारिअतु वमा अदराका मल कारिअह, ऐसे पढ़ेंगे। सर अगर नहीं रुका तो नहीं अल रुकेंगे तो क़ारिआ हा के मल साथ पढ़ेंगे, अल क़ारिआ। कारिअतु मल कारिअह, मल ठीक। कारिअह। सर हाँ ये क्या नाम है, ये निशान है, रिजालन कसीरन व निशान है ना, हाँ, वहाँ पे अलिफ नहीं है हमजा के बाद। तो वनिसा हम लोग आ है जी, वनिसा नहीं अन है। है, तो वनिसा आ पढ़ेंगे। नहीं है, बाद मसाहिफ में है, बाद मसाहिफ अच्छा में है। नहीं, ऐसे जिस मुसहफ को हम लोग पढ़ते हैं उसमें नहीं है मतलब अलिफ, खाली मेरे हमजा ख्याल से दो अरबी जबर अन में, है बस। अरबी वाले मसाहिफ में है। लेकिन एक कायदा कुल्लिया आप जान लीजिए, एक रूल ये जान लीजिए कि दो जबर पे आप जब भी रुकेंगे तो हमेशा अलिफ के साथ वक्फ करेंगे, चाहे अलिफ बना हो आखिर में या ना बना हो। कहना बना। हाँ, एक्सेप्शन खाली गोल ता को हासिल है। एक्सेप्शन किसको हासिल है? ता, गोल ता के ऊपर, गोलता तो गोल सर ता, जो है। उसको हम उसको हम हमेशा हा से बदलेंगे, चाहे उसके बाद दो जबर हो, दो जेर हो, दो पेश हो, या कोई भी हरकत हो। ठीक है, ये हम कायदा जान ले वक्त बस। की हालत में बदलते हैं वक्त वो की हाथ से। हालत में उसको हम हा से हाथ बदल से देंगे। जी, चलिए आगे देखते हैं क्या है हमारे पास। नून साकिन और तनवीन, तीसरी चीज जो आज के सबक का जो तीसरा चैप्टर है वो क्या है? नून साकिन और नून तनवीन। नून साकिन और नून तनवीन, क्या मतलब है नून साकिन का और नून तनवीन का? कोई बताएगा? जी ना। जो साकिन है वही तनवीन भी है, जैसे जुन नून जुन होता है। साकिन और तनवीन में फर्क है। नून साकिन और नून तनवीन, नून साकिन उस नून को कहते हैं जिसके ऊपर जज़म ये बना होता है, ये यानी सुकून की अलामत बनी होती है, और वो रियल में नून होता है। नून साकिन में सच्ची मुच्ची का नून होता है, जिसको हम नून नून का लेटर या नून का हर्फ कहते हैं। और नून तनवीन किसको कहते हैं? जिसमें खाली नून की आवाज होती है। आ जाती है। नून तनवीन में नून की आवाज होती है, उसमें नून की शक्ल नहीं होती, नून की शक्ल नहीं होती, नून जैसा जज़म या सुकून नहीं होता, बल्कि उसमें नून की आवाज होती। तो जिसमें नून की खाली आवाज हो उसको हम नून तनवीन कहते हैं, और जिसमें नून बना हो, उसके ऊपर जज़म सुकून बना हो, तो हम उसको नून साकिन कहते हैं। तो अब देखिए, सरातल लदीना अनअमता, अनअमता में नून क्या है? नून साकिन है या नून तनवीन है? नून साकिन। नून जी साकिन है। सिराज भाई बताइए, अनअमता में साकिन है नून सर। क्या है? सुकून है? सर साकिन, नून नून साकिन साकिन है है। ना? नून साकिन। जी, नून साकिन है। और यहां आप देखिए जो नीचे मिसालें हैं, अलीमुन, अलीमिन, हकीमन, अलीमन, समीअन, शैइन, ये जो हमने सर्कल बनाए हैं,
اس میں نون ساکن ہے یا نون تنوین ہے؟ نون تنوین. نون نون تنوین ہے. تنوین، نون تنوین ہے، بالکل جی. سر ندا بہت لیٹ میں جوائن کیا ہے آپ نے. جی میرا نیٹ ورک پرابلم ہو رہا تھا، میں بار بار کر رہی تھی اور ہو نہیں پا رہا تھا. اللہ رحم فرمائے، نیٹ ورک کا مسئلہ بھی بڑا ہوتا ہے. تو یہاں پہ نون تنوین ہے، یعنی اس کو ہم تنوین کی نون کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو یہاں آواز نون کی آ رہی ہے مگر نون بنا نہیں ہے. یہاں علیمن میں نون بنا ہوا دکھ رہا ہے کسی کو؟ نہیں جی علیمن میں نہیں ہے. نون بنا ہوا دکھ رہا ہے؟ نہیں دکھ رہا. نہیں. لیکن آواز کیسی آ رہی ہے؟ علیمن، علیمن. میم نون پیش من، اس طرح کی آواز آ رہی ہے. ایک چیز پوچھنا ہے. جی جی بتائیے. جیسے آپ نے بتایا کہ اگر پیچھے کا پوچھنا تھا، اصل میں آپ بول نہیں پائے بیچ میں، کہ جو جی جی زبر کا آپ نے بتایا کہ اگر الف ہوتا ہے تو ایک الف کو اپن زبر کے ساتھ پڑھیں گے، جیسے یومن ہے تو یوما. اب اگر ہاں الف یوما. نہیں ہے اور دو الف کو ایک زبر پڑھنا ہے تو پھر اپن اتنا ہی ایک الف کے برابر ہی کھینچ کے پڑھیں گے. نہیں، اگر ایک زبر ہے تو وہ حرکت ہو جائے گا، وہ تنوین نہیں کہلائے گا. جب دو زبر ہیں تو تنوین کہلائے گا. یہ جو میں قاعدہ آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں صرف تنوین کا قاعدہ بتا رہا ہوں. یعنی تنوین کس کو کہتے ہیں؟ دو زبر دو زیر دو پیش کو. تو تنوین کی صورت میں یعنی زبر کی جو تنوین ہوگی، دو زبر کی جو تنوین ہوگی، اس کے اوپر جب آپ وقف کریں گی تو الف کے ساتھ پڑھیں گے. اگر ایک زبر ہوگا تو تنوین نہیں کہلائے گا، اس کو ہم حرکت کہیں گے. ایک زبر کو ہم حرکت کہیں گے اور وہاں پہ ہم پڑھیں گے یوم. یوم پڑھیں گے، یوما نہیں پڑھیں گے. جی کلیئر ہے؟ کلیئر ہو گئی بات؟ جی جی، بس یہی کنفیوز تھے کہ دو زبر کے ساتھ اگر الف نہیں ہے تو پھر ایک زبر ہی پڑھنا یوما، لیکن اب وہ تنوین ہے تو اس لیے ایک الف کے ساتھ پڑھیں گے اپن اس سے. جی جی. دیکھیں، ایک زبر ایک زیر ایک پیش کو ہم کہتے ہیں حرکت، اور دو زبر دو زیر دو پیش کو کہتے ہیں تنوین. دو زبر کو ہم دو زبر کی تنوین کہیں گے، دو زیر کو دو زیر کی تنوین کہیں گے، دو پیش کو دو پیش کی تنوین کہیں گے. اور جب فتحہ ہوگا، کسرہ ہوگا، ضمہ ہوگا تو اس کو ہم حرکت کہتے ہیں. تو اس کو ہم زبر کی حرکت کہیں گے، زیر کی حرکت کہیں گے، پیش کی حرکت کہیں گے. تو اگر میم کے اوپر یا کسی بھی حرف کے اوپر، میم کی کسی بھی حرف نہیں سوائے تا کے، میں نے کہا نا خالی تا کو آپ الگ کر دیجیے. کون والا تا؟ لمبا والا تا نہیں، گول والا تا، القارعاتو والا ہے نا، جی وہ والا تا. اس تا کے اوپر خالی آپ الگ کر دی. اس کے اوپر کوئی بھی حرکت ہو یا کوئی بھی تنوین ہو، زبر زیر پیش ہو یا دو زبر دو زیر دو پیش ہو، ان کو ہم ہمیشہ ہر حالت میں ہا سے چینج کر دیں گے وقف کی صورت میں. لیکن تا کے علاوہ جو حروف آ رہے ہیں اس میں طریقہ یہ ہوگا کہ ہم زبر زیر پیش ہے تو ہم ساکن کر دیں گے، جزم لگا کے پڑھیں گے. نومن کو نوم ہے نا، یا یوم کو یوما کو یوم، یومن کو یوم، یومن کو یوم. خالی ہم جب زبر ہو، دو زبر کی تنوین ہوگی، دو زبر ہوں گے تو ہم یوما پڑھیں گے، علیما پڑھیں گے ہے نا، نعیمن کو نعیما پڑھیں گے، خبیرن کو خبیرا پڑھیں گے. ٹھیک ہے. باقی علیمن کو علیم، علیمن کو علیم، حکیمن کو حکیم، حکیمن کو حکیم. خالی چینجز کہاں پہ آئیں گے؟ خالی زبر چینجز دو. آئیں گے فتحتان، یعنی اسٹاپ کے دو ٹائم زبر آئیں گے، پہ بس چینجز وقف آئیں کے گے. ٹائم آئیں گے، بتا دیجیے سر. وقف کی صورت میں دو علیمن. زبر کے اوپر جو ہوگا اس میں تبدیلی ہوگی انشاءاللہ. اچھا، اب کچھ چیزیں اور آپ دیکھ لیجئے کہ نون ساکن اور نون تنوین میں کچھ چیزیں ہیں جن کو آپ اپنے ذہن میں رکھیے اور نوٹ کر لیجئے کہ کیا فرق ہوتا ہے. نون ساکن جو ہوتا ہے وہ کلمے کے درمیان اور آخر دونوں میں آتا ہے، جیسے انعمت، انعمت. جی نون انعمتا میں جو نون ہے، جو نون ہے وہ کلمے کے بیچ میں ہے یا شروع میں ہے؟ کلمے کے بیچ میں ہے. بیچ میں ہے کلمے سر. کے بیچ میں ہے. انعمتا نون سے پہلے کیا ہے؟ حمزہ ہے. علی تو حمزہ. کلمے کے بیچ میں بھی نون ساکن آ سکتا ہے، درمیان میں بھی آ سکتا ہے اور آخر میں بھی آ سکتا ہے. لیکن جو تنوین ہے، دو زبر ہے یا دو زیر دو پیش ہے، وہ ہمیشہ کیا ہوگا؟ کلمے کے آخر میں ہی آئے گا. عفون،
गफूरुन, कलीमिन, रहीमिन, रहीमुन वगैरह वगैरह। एक तो ये फर्क आप ज़हन में रखिए। दूसरा फर्क क्या है कि नून साकिन इस फ़ेल हर्फ, इस फ़ेल हर्फ, इसको हम क्या कहते हैं? इस फ़ेल हर्फ को क्या कहते हैं हम? नाउन, वर्ब और जो है लेटर, तीनों में आ सकता है। जैसे अल अंबिया, अब अल अंबिया में क्या है? नून बीच में आ गया, और ये क्या है? इस्म है, नाउन है, नबी की जमा अंबिया। यन औना, देखिए जो दूसरा हर्फ है यन औना, क्या है? ये वर्ब है, फ़ेल है। तो यहां पे भी आपने के देखा कि नून आ गया। और मिन आप देख लीजिए, हर्फ है, हर्फ जार इसको कहते हैं, ये भी तीनों में गोया के आ गया। लेकिन नून तनवीन सिर्फ कहां आता है? इस्म के आखिर में आता है। नून तनवीन यानी दो जबर, दो जेर, दो पेश जो होगा वो कहां आएगा? इस्म आखिर के में। आखिर में, नाउन के आखिर में आएगा। बाकी हर्फ और फ़ेल में नहीं आएगा। जी, तीसरी चीज क्या है? नून साकिन लिखा भी जाता है और पढ़ा भी जाता है। जैसे वन हर में नून लिखा भी गया और पढ़ा भी गया। लेकिन नून तनवीन लिखा नहीं जाता। नून तनवीन लिखा जाता है नहीं ना, खाली दो जबर लिखे होते हैं, दो जेर लिखे होते हैं, दो पेश लिखे होते हैं। लेकिन पढ़ा जाता है, उसमें खाली नून की आवाज आती है। मुस्लिमातिन, मुस्लिमातुन, करीमिन, करीमुन, तो खाली इसमें साउंड है। चौथा फर्क क्या है कि नून साकिन वक्फ में भी पढ़ा जाता है और वस्ल में भी। यानी जब हम वक्फ करते हैं, स्टॉप करते हैं, तब भी पढ़ते हैं, और जब वस्ल के साथ पढ़ते हैं, कंटिन्यूसली पढ़ते रहते हैं, तब भी हम नून को पढ़ते हैं हर हालत में। जैसे सउनजिलु है, सउनजिलु, तो हम यहाँ पे नून क्या है? नून के ऊपर नून है, नून साकिन है, और ये बीच में भी आ गया, और हम इसको कंटिन्यूसली पढ़ रहे हैं। या ऊपर देखिए सिरातल लज़ीना अनअमता में, अनअमता क्या है? यहाँ पे हम रुक नहीं रहे, हम एक साथ पढ़ रहे हैं, अन पे रुक नहीं रहे। और दूसरी मिसाल क्या है? रब्बिल आलमीन है। अब रब्बिल आलमीन, इस नून के ऊपर हम क्या कर रहे हैं? वक्फ भी कर रहे हैं। लेकिन तनवीन में क्या होता है? वसलन पढ़ा जाता है। तनवीन, नून तनवीन हमेशा वस्ल की हालत में पढ़ते हैं। अगर वक्फ होगा तो हम नहीं पढ़ेंगे। जैसे सवाउन अलैहिम है, तो उन हम कब पढ़ेंगे? उन, ये तनवीन की जो आवाज है उन कब आएगी? जबकि कंटिन्यूसली हम पढ़ेंगे वस्ल के साथ। अगर हम रुक गए सवा उन के बाद, अलैहिम से पहले रुक गए, तो हम कैसे पढ़ेंगे? सवा, सवा। बात समझ में आ रही ना? तो हमें यहाँ पे चार फर्क को मलहूज रखना है। इसकी इंशाल्लाह आपके पास नोट पहुंचेगी, इनको आप अपने नोटबुक में, डायरी में आप इसको नोट कीजिएगा। जज़म क्या चीज है? जज़म किसको कहते हैं? जज़म भी सुकून की तरह का ये छोटा सा एक निशान होता है, इसको हम जज़म कहते हैं। जिस हर्फ के ऊपर ये जज़म होता है उस हर्फ को हम साकिन करके पढ़ते हैं। एक छोटा सा दायरा भी होता है और छोटे से दाल की तरह भी ये बना होता है, जिसको हम जज़म कहते हैं, और उसी को हम सुकून भी कहते हैं। बात समझ आ रही है? जिस हर्फ के ऊपर सुकून होता है उस हर्फ को हम क्या कहते हैं? साकिन। जिस हर्फ पे सुकून होता है उसको हम हर्फ साकिन कहते हैं। जज़म को हरकत के साथ पढ़ा जाता है। जज़म कभी भी कोई लफ्ज स्टार्ट नहीं कर सकता, स्टार्टिंग नहीं ले सकता कभी भी। हमेशा उससे पहले कोई मुतहर्रिक हर्फ लाना होगा, जबर जेर पेश को लाना होगा। और आखिरी जो चीज़ वो है वही कि साकिन हर्फ से पहले अगर हरकत ना हो तो तन्हा उनकी तिलावत नहीं की जा सकती। अगर साकिन हर्फ है तो उससे हम स्टार्ट नहीं ले सकते, उसके लिए उससे पहले हमें जबर जेर पेश लाना होगा। लुग़वी माने क्या है इसके? ठहरना। इस्तिलाही माने होते हैं सल्ब हरकत। सल्ब हरकत मतलब हरकत का ना होना, हरकत का खत्म होना, मूवमेंट का खत्म हो जाना, उसको हम कहते हैं जज़म या सुकून। साकिन, जिस हर पर सुकून हो उसे साकिन कहते हैं। मुतहर्रिक, जिस हर पर हरकत हो उसे हम मुतहर्रिक कहते हैं। साकिन हर्फ अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ से मिलकर पढ़ा जाता है, जैसे कुन। ये सब चीजें आपको बता दी गई। आखिरी जो स्लाइड है इसमें क्या है? आखिरी जो स्लाइड है वो ये है, क्या है? क्या चीज बताई गई इसमें? सुकून की दो किस्में होती हैं।
टू टाइप्स ऑफ सुकून, अभी हमारे डॉक्टर साहब ने बताया, डॉक्टर सिराज ने। देखिए आपका टॉपिक आ गया। सुकून एक वो होता है जो हमेशा सुकून होता है, यानी उसमें हम कभी भी चेंजेस नहीं लाते। जैसे सिरातल लदीना अनअमता, यहाँ पे जो नून पर सुकून है, ये कौन सा सुकून है? ये रियल सुकून है। इसको हम कंपलसरी सुकून कहते हैं, इसको हम रियल सुकून कहते हैं, असली सुकून कहते हैं। असली सुकून या सुकून असली, यानी इसमें कोई चेंज नहीं होता, हमेशा साकिन होता है, हमेशा सुकून होता है। सिरातल लदीना अनअमता, नून पर सुकून है और मीम पर सुकून है। तो बुनियादी तौर पर सुकून की दो किस्में, एक सुकून असली और दूसरा क्या, सुकून आरजी, यानी टेम्परेरी सुकून। टेम्परेरी सुकून कैसा होता है कि आप वक्फ करते वक्त सुकून साकिन करके रुकते हैं किसी हर्फ के ऊपर। जैसे यहाँ पे मैंने रब्बिल आलमीना दो लिखा है, यहाँ दो रब्बिल आलमीना है, क्या फर्क है दोनों में? कोई बताए क्या मतलब है दोनों का? ये रब्बिल आलमीना मैंने लिखा है, क्या मतलब है दोनों का? रब्बिल आलमीन, रब्बिल तो आलमीन। वक्त टाइम दोनों सेम हो एक जाएगा। पे वक्त हाँ, एक आदमी करेंगे। बताए, एक आदमी। जी सिराज भाई बताइए। एक में नून में फतहा है सर, एक में नून में सुकून है। हाँ, अच्छा क्या मतलब है इसका? जी क्या मतलब है? यानी जिसपे इस नून के ऊपर, जी जैनब हसन बताइए क्या मतलब है? जब इसे साथ में अगर अगर वस्ल के साथ पढ़ेंगे तो रब्बिल आलमीना, और अगर वक्फ करेंगे तो नून मतलब साकिन हो जाएगा वहां पर, असल बिल्कुल सुकून हो जाएगा, असली सुकून। जी। यानी रब्बिल पता क्या आलमीन। चला कि असल में रब्बिल आलमीना है, हम वक्फ करेंगे तो रब्बिल आलमीन बोलेंगे। आमीन। तो ये जो नून के ऊपर सुकून लग गया, ये आरजी हुआ या रियल हुआ? रियल। आरजी जी है। आरजी आरजी है, आरजी आरजी अर्जी फेक है आरजी ये होगा, टेम्परेरी होगा, ये जी फेक है जी ना? चीज है। आरजी। हाँ, तो रब्बिल जैसे बता आलमीना, दिए। मिसाल के तौर पर देखिए और कौन सी मिसाल, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नासी। अब हम कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, सी को, सीन जेर सी को हमने क्या पढ़ा? रब्बिन नास, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, यानी सीन के ऊपर हमने क्या कर दिया? सुकून लगा दिया। साकिन। तो ये सुकून रियल होगा या टेम्परेरी होगा? टेम्पररी। आरजी टेम्परेरी आरजी होगा, नहीं होगा, आरजी सुकून होगा। तो यहां मुझे यही चीज समझाना है, आपको समझना है कि एक सुकून वो होता है जो कभी भी किसी भी हालत में चेंज नहीं होता है, लेकिन आरजी जो सुकून होता है वो आरजी होता है, कभी उसको हम हरकत के साथ भी पढ़ते हैं, कभी सुकून के साथ। जैसे रब्बिल आलमीना है, या कुरान पाक की कोई भी मिसाल ले लीजिए आप, कुल हुवल्लाहु अहदुन है, तो अहदुन क्या है? वहां पे तनवीन है, यानी हरकत भी कह ले, तनवीन भी कह ले, है ना? अल्लाहु समदू है, समदू में क्या है? पेश है, मुतहर्रिक है। लेकिन अगर हम अल्लाहु समद पढ़ रहे हैं तो वही जो हरकत है वो सुकून उर्दू में चलिए। बदल गई। जब हरकत सुकून में बदल गई तो हम उस सुकून को क्या कहते हैं? सुकून आरजी। आवाज मुस्तकिल आती रहती है बाज लोगों की। हम उसी को हम क्या कहते हैं? सुकून को, उस सुकून को हम आरजी सुकून कहते हैं, क्योंकि वो सुकून स्टॉप करने की वजह से, वक्फ करने की वजह से हो गया। तो देखिए यहाँ पे मैंने आरजी की डिफिनेशन जो लिखी है वो देखिए आप यहाँ पे, ये आरजी वो सुकून है जिसमें कोई मुतहर्रिक हर्फ वक्फ की वजह से साकिन हो जाए। वक्फ करने की वजह से, स्टॉप करने की वजह से क्या करते हैं? हम उसमें वक्फ कर देते हैं, इसलिए हम उसको टेम्परेरी सुकून या आरजी सुकून कहते हैं। जी, अब जो अगली स्लाइड आपके सामने है वो कुछ एग्जांपल्स हैं इसकी, वो समझना है आपको कि इसमें रियल सुकून कहाँ है और टेम्परेरी सुकून कहाँ है। मिसाल के तौर पर आप चंद मिसालें ले लीजिए। लस्ता, ये क्या है? लस्ता। अब यहाँ पे सीन के ऊपर जो है सुकून, ये असली है या आरजी है? परमानेंट वाली। परमानेंट असली। वाला, परमानेंट सुकून है सर। परमानेंट असली है। है। वेरी गुड। अच्छा, अब अगर हम रुकते हैं यहाँ पे मन आ मना, तो मन आ मन, नून पे हम सुकून करेंगे तो क्या पढ़ेंगे इसको हम? ये फेक है, आरजी, फेक। आरजी ना, आरजी। क्योंकि हम वक्फ की वजह आरजी। से। बिल्कुल। चलिए अब आगे देखिए, यहाँ पे हम रुक रहे हैं बरदन, बरदन। अब यहाँ पे क्या है? हम जब वक्फ करेंगे तो बरदा पढ़ेंगे, बरदा, तो क्या हो जाएगा? अर्जी। आरजी। आरजी हो आर जाएगा। मकरबा तीन है,
मकरबा, तो क्या हो जाएगा? मकरबा वो आरजी हो आरजी जाएगा। हो जाएगा। आरजी तो हमें यहाँ आप आरजी और असली को असली। समझना हो तो ये ध्यान रखिए कि असली जो होगा मैक्सिमम आपको बीच में मिलेगा। असली जो नून होगा, जो हमेशा रियल सुकून होता है, वो ऑलमोस्ट बीच में रहेगा। कभी कभी आयत के आखिर में भी हो सकता है वो, जैसे सूरह अलम नशरह पढ़िए, अलम नशरह लक सदरका ववदअना अन्क विज़रका अल्लज़ी अनक़ज़ ज़हरका वरफ़अना लक ज़िक्रका फ़इन्न मअल उस्रि युस्रन इन्न मअल उस्रि युस्रा फ़इज़ा फ़रग़त फनसब फंसब। अब देखिए फंसब, सारी आयत में मैंने रका रका पढ़ा, सब में वक्फ करेंगे। अलम नशरह लक सदरक, ये आरजी सुकून। ववदअना अन्क विज़रक, आरजी सुकून। अल्लज़ी अनक़ज़ ज़हरक को अनक़ज़ ज़हरक, काफ पर आरजी सुकून। वरफ़अना लक ज़िक्रक को लक ज़िक्रक, काफ पर आरजी सुकून। लेकिन फ़इज़ा फ़रग़त फंसबा नहीं है, क्योंकि फनसब फंसब ऑलरेडी सुकून है, तो ये रियल सुकून है। वइला रब्बिका फरगबा नहीं है, फरगब है। फरगब तो ये जो है, हाँ ये जो है गर्चे आखिर में आया है, लेकिन आखिर में आने के बावजूद भी क्या हो रहा है, ये रियल सुकून है, फरगब। तो यहाँ चंद कुछ ऐसी मिसालें मिलेंगी जो रियल भी होगा और आयत के सेंटेंस के या किसी लफ्ज के आखिर में वो आएगा। तो यहाँ पे हमारी जो चीज़ें थी आज की, हरकत के ताल्लुक से, तनवीन के ताल्लुक से, और फिर तनवीन की किस्में आपको बताई गई, रियल और टेम्परेरी, उसको भी हमें समझना है ताकि हम अपनी तिलावत को उस रोशनी में दुरुस्त कर सकें। आज के हमारा सबक ख़त्म होता है। कल इंशाल्लाह हम रूल्स ऑफ नून एंड तनवीन, ये बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट सबक कल हम शुरू करेंगे। अहकाम नून साकिन और तनवीन, उसमें हम बताएंगे गुन्ना है, इदगाम है, इक़लाब है, हरूफ यरमलून वगैरह क्या होते हैं, वो सारी चीज़ें, इख्फा है, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह हम कल से शुरू करेंगे। मजलिस की दुआ पढ़ लें। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।